अब बात करनी है 14 अगस्त के उस अफसोसनाक वाक़े के हवाले से। ख़वातीन की आज़ादी के ऊपर हर मुसलमान बंदा जो है ना वो बिलीव करता है, क्योंकि इस्लाम का बेसिक जो कंसेप्ट है वो है ही औरत को आज़ादी दिलाने का था। क्योंकि कबल ज़हूर इस्लाम जो कफ़ार थे मक्का के या जो इर्द गिर्द के कुफार थे, वो अगर बेटी पैदा होती थी वो तो वो इसको ज़िंदा दरगोर कर देते थे। लेकिन ये रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान फिरदौस हुसैन हाशमी और आपको अपने चैनल के न्यूज़ तस्दीक पर खुशामदीद करता हूँ। नाज़रीन, मुहर्रम हराम की कुछ मसरूफियात की वजह से आपको पिछले चंद दिनों में कुछ टाइम नहीं दे सके, तो आज हमने बात करनी थी 14 अगस्त के हवाले से। 14 अगस्त 2021। नाज़रीन, अगर बात करें 14 अगस्त की तारीख़ के हवाले से, तो 14 अगस्त पाकिस्तान की तारीख़ में एक बहुत ही अहम दिन है, जो क्योंकि 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान इस्लामी जमहूरिया जो है ये मारज़ वजूद में आया, और इसी की याद को ताज़ा करने के लिए जो है वो पाकिस्तानी अवाम हर साल 14 अगस्त को पाकिस्तान का यौम आज़ादी मनाती है, और उस हवाले से रंगारंग तकरीर का अहतमाम किया जाता है कि मुख्तलिफ़ मकामात पर मिली नग़मे तकरीरों के मुकाबले और इसके अलावा जो है वो टैबलोज़ वगैरह के मुकाबले करवाए जाते हैं। ये सारी चीज़ें और दुआओं का सिलसिला, कुरान ख़वानी का सिलसिला, ये सब जो मामलात हैं ये 14 अगस्त के हवाले से किए जाते हैं। लेकिन नाज़रीन, इस मरतबा 14 अगस्त को एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया, जब मीनार पाकिस्तान के ऊपर किसी टिकटॉक स्टार लड़की के साथ जो है वो जिनसी हरासगी, आप इसको कह सकते हैं, हरासमेंट कह सकते हैं, कि एक लड़की के साथ जो है 400 के करीब अफराद ने उसको जिनसी तौर पर हरासा करने की कोशिश कर। अभी सोशल मीडिया के ऊपर उसकी काफ़ी ज़्यादा वीडियोज़ जो हैं वो आप देख सकते हैं। यकीनी तौर पर बहुत से लोगों ने देखी भी होंगी और बहुत ज़्यादा वीडियोज़ हैं वो इस हवाले से वायरल हो चुकी हैं, जिस पर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने भी एक्शन लिया है और वज़ीर आला पंजाब जनाब उस्मान बुज़दार साहब ने इसको टेस्ट केस करार दिया। तो नाज़रीन, बहुत से दोस्तों ने कहा था मुझे भी कि इस पर वीडियो बनाएं, लेकिन क्योंकि हक़ाइक़ के बारे में ज़्यादा इल्म ना होने की वजह से मैंने इसको थोड़ा डिले किया, और अभी जो दोस्तों से रब्ता हुआ और जो ऐनी शाहिदीन से उनके मुताबिक जो मालूमात मिली हैं तो उसके हवाले से मैं वो इंशाल्लाह आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। लेकिन उससे पहले आप लोगों से गुजारिश करूँगा कि अगर आप लोगों ने मेरा चैनल किया है सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा, ताकि इस तरह की मज़ीद जो लेटेस्ट वीडियोज़ हैं और मुस्तनद वीडियोज़ हैं वो आपको मौसूल होती रहें। नाज़रीन, अब बात करनी है 14 अगस्त के उस अफसोसनाक वाक़े के हवाले से। ख़वातीन की आज़ादी के ऊपर हर मुसलमान बंदा जो है ना वो बिलीव करता है, क्योंकि इस्लाम का बेसिक जो कंसेप्ट है वो है ही औरत को आज़ादी दिलाने का था। क्योंकि कबल ज़हूर इस्लाम जो कफ़ार थे मक्का के या जो इर्द गिर्द के कुफार थे, वो अगर बेटी पैदा होती थी वो तो वो इसको ज़िंदा दरगोर कर देते थे। लेकिन ये रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात हैं कि जो उन्होंने बेटियों के लिए, जो उन्होंने बच्चियों के लिए मुसलमानों को सिखाई हैं, और मुसलमान उन्हीं तालीमात पर अमल करते हुए जो है वो अपनी बेटियों का हया करते हैं और बेटियों को दीन में एक ख़ास मुकाम हासिल हुआ है। इसकी एक सादा सी मिसाल मैं आपको दे सकता हूँ कि हुजूर ने किस तरह बेटियों की अहमियत को समझाया कि जब आपकी बेटी आपके सामने आती थी तो अल्लाह के नबी उठकर खड़े हो जाते थे और उसका इस्तकबाल करके उसको अपने साथ ला के बिठाते थे। यानी इस बात से आप अहमियत का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि औरत को इस्लाम ने किस कदर अहमियत जो है अपने ज़हूर के बाद दी है। वो औरत जो कि बिल्कुल एक इबरत का निशान समझी जाती थी, बेइज्जती की अलामत समझी जाती थी ज़हूर इस्लाम से कबल, उसको इस्लाम ने इज़्ज़त दी, बाकायदा तौर पर विरासत में हिस्सा दिया, और अगर उसका खावंद जो है या जो उसके अगर सर के ऊपर कोई साया नहीं है तो उसको बापर्दा रहकर जो है हसूल रिज़्क़ की भी इजाज़त इस्लाम ने मुहैया की है। लेकिन कुछ दुश्मनान इस्लाम अनासर जो हैं वो इस्लाम को बदनाम करने के लिए इस तरह के ओछे हथकंडों का है जो है वो इस्तेमाल करते हैं। अभी मैंने जो सोशल मीडिया के ऊपर वीडियोस देखी हैं तो उसमें बहुत से लोग ऐसे हैं जो कह रहे हैं कि ये पाकिस्तान इस्लाम के नाम पर मार्ज वजूद में आया, तो क्या ये इस्लाम है? इस्लाम की बिल्कुल पाबंदी नहीं की जा रही, औरतें महफूज नहीं हैं, औरतों का एहतराम नहीं किया जाता पाकिस्तान में। तो बात इसके बिल्कुल बरक्स है। आप लोग भी मेरे साथ इंशाल्लाह मेरी तायद करेंगे इस मामले में कि सबकी हमारी माँ बहन बेटियाँ जो हैं वो बाज़ार में कोई ना कोई चीज़ ख़रीदने, आगे पीछे ईद की शॉपिंग वगैरह करने के लिए जाते हैं,
بد نظری کے معاملات پاکستان کیا پوری دنیا میں جو ہے وہ پائے جاتے ہیں. بد نظری جو ہے اس فیلڈ کے میں انکار نہیں کروں گا، لیکن جو لڑکی کے ساتھ ہونے والا اس قدر بڑا معاملہ ہے اور وہ بھی اتنے بڑے پیمانے کے اوپر کہ 400 کے قریب لوگ بتائے جاتے ہیں جو اس کو 1.5 سے 2 گھنٹہ جنہوں نے اس کو کھلونا بنائے رکھا ہے. تو یقینی طور پر ناظرین تالی ایک حد سے نہیں بچتی ہے، اس میں اس لڑکی کا بھی کردار ہے، کیونکہ اس میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ پہلے جو ویڈیوز اس کے ساتھ ہی چھوٹی چھوٹی ویڈیوز لڑکی کی وائرل ہوئی ہیں کہ وہ لڑکوں کو فلائنگ کس دے رہی ہیں. تو اگر آپ اس طرح کے معاملات کریں گے اور اس کے بعد آپ چاہیں کہ لڑکے جہاں وہ بالکل خاموش ہو کے بیٹھیں، کیونکہ بھوک اور پیاس کے بعد اللہ تعالیٰ نے انسان کے اندر جو تیسری خواہش رکھی ہے وہ شہوت رکھی ہے، اور بھوک اور پیاس کے بعد تیسری انسان کی یہ اہم ضرورت ہے. اگر اب وہ لڑکے اس وقت میں بھوکے پیاسے نہیں ہیں تو ظاہری بات ہے پھر ان کی تیسری ضرورت یہی ہے. اور اگر لڑکی ان کو اپنی طرف اکسائے گی، اپنی طرف مائل کرے گی، تو اس کا نتیجہ ان کو بھگتنا پڑ سکتا ہے. یہ تو تھی ایک مطلب کہ اس سینیریو کے حوالے سے بات کہ وہاں پہ قصور کس کا تھا. میں یہ نہیں بالکل کہہ رہا کہ جو ہے وہ لڑکے قصوروار نہیں ہیں، لڑکے بھی اس میں برابر کے قصوروار ہیں، لیکن کسی صورت بھی اس میں ہم لڑکی کو بھی رعایت نہیں دی جا سکتی. اور اس کا اگر ہم دوسرا پہلو دیکھیں تو جو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں اس کے بعد اس کے ٹک ٹاک فارورڈس، کیونکہ بیسیکلی وہ لڑکی ایک ٹک ٹاک اسٹار تھی، تو یقینی طور پر انہوں نے اپنے جو ہے وہ فالوورز بڑھانے کے لیے یہ ٹرک استعمال کیا ہے. اور اس کے ساتھ ہی جو ٹک ٹاکر اب اس کے ساتھ ٹک ٹاک بناتے ہیں تو آپ دیکھیں کہ ان کے فالوورز میں بھی دن بدن جو ہے وہ منٹوں کے حساب سے، دن بدن کا لفظ تو لمبا کہنے کہ منٹوں گھنٹوں میں ان افراد کی جو ہے وہ فالوورز ٹک ٹاک کے اوپر بڑھ رہے ہیں. تو یہ ایز اے پبلسٹی اسٹنٹ اس کو استعمال کیا ہے اس لڑکی نے بھی اور اس کے کچھ دوستوں نے بھی. ناظرین بات یہ ہے کہ اگر وہ لڑکی کے ساتھ وہ 400 لڑکے اگر ان کی وہ شکایت کر رہی ہے تو جو اس کے ساتھ کھڑے ہو کر ہمدردی کی ویڈیوز بنا رہے ہیں، تو کیا ان سے کوئی پوچھنے والا ہے کہ آیا یہ کس حق کے ساتھ، کیا یہ ان کی بہن لگتی ہے، کیا ان کی ماں لگتی ہے، یا ان کی پھوپھی ہے، ان کی خالہ ہے، کس جائز رشتے کے ساتھ یہ اس کے ساتھ کھڑے ہو کر، یا کون سا دین اسلام اس بات کی اجازت دیتا ہے کہ آپ ایک لڑکی کے ساتھ کھڑے ہو کر جو ہے وہ بھی بے پردہ قسم کی انداز میں وہ لڑکی کھڑی ہوئی ہو اور آپ اس کے ساتھ ویڈیوز بنائیں. تو یہ بالکل دین اسلام میں اگر یہ چیز زیب نہیں نہ دیتی کہ عورت کے ساتھ زیادتی ہو، تو یہ بھی زیب نہیں دیتا کہ کوئی نامحرم مرد جو ہے وہ عورت کے ساتھ کھڑا ہو کے اس طرح ویڈیوز بنائے اور ان کو پھر سوشل میڈیا کے اوپر پوسٹ کرے. المختصر یہ ناظرین اس قصے سے یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ مستور اللہ تعالیٰ نے عورت کو اسی لیے کہا ہے کہ عورت کو ہمیشہ چھپی ہوئی رکھا، کیونکہ اگر عورت کو ظاہر کرنا ہوتا تو اللہ کے نبی کی بیٹی جو کہ اس کائنات میں سب سے عظیم عورت ہے، جو عورتوں کی جنت میں سردار ہوں گی، اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی دنیا کے سامنے ظاہر نہیں کیا، ان کے اوپر بھی پردے کی پابندی رکھی. تو یقینی طور پر ہماری عورتیں تو ان کے کنیزوں کی بھی آگے سے کنیزیں ہیں. عورتوں کو پردے میں رہنا چاہیے، ٹھیک ہے، پردے میں رہ کر اپنا مکمل جو ہے ضروریات زندگی کے مطابق جس طرح ان کو زندگی گزارنی چاہیے بھلے وہ گزاریں. اس کی سادہ مثال آپ افغانستان میں ریسنٹلی لے سکتے ہیں کہ وہاں پہ میں دیکھ رہا تھا کہ ایک امریکی صحافی طالبان کا انٹرویو کرنے کے لیے آئی ہیں، تو وہ بھی برقع پوش ہو کر انہوں نے اس کو انٹرویو دیا. تو یقینی طور پر اس میں کوئی قباحت نہیں ہے، اور اس امریکی اگر اس کے اوپر پابندی لگائی گئی ہے تو اس نے بھی اس کی پاسداری کی عورت نے. اور اسی طرح آپ افغانی میڈیا پہ دیکھ سکتی ہیں کہ انہوں نے عورتوں کو اجازت دی ہے کام کرنے کی، تو عورتیں با پردہ ہو کے کر رہی ہیں، اور انشاءاللہ وہاں پر زیادتی کے جو کیسز ہیں وہ بھی سامنے نہیں آئیں گے، کیونکہ ہمارا جو معاشرہ ہے وہ مغرب سے بالکل مختلف ہے. تو برائے کرم مغرب کی روایات کو چھوڑ کر اسلامی اقدار کو اپنائیں، اور عورت کے اوپر پردہ جب اللہ کے رسول نے اللہ نے حکم دیا ہے کہ عورت کو پردے میں رہنا چاہیے تو پردے میں رہیں، تاکہ اس طرح کے جو مزید واقعات ہیں عورتوں کے ساتھ جنسی ہراسگی کے وہ پیش نہ آئیں. ناظرین اگر آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز اس کو لائک کیجیے گا اور کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور اگر یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو آگے شیئر کیجیے گا تاکہ مزید دوست جو ہیں اس کو